नौकरी हासिल करने की ख्वाहिश में एक तालिब इल्म इंटरव्यू देने गया। सिक्योरिटी गार्ड ने उसे देखकर कहा, सर आपको सीधा एचआर के पास जाना है, उन्होंने कहा है। शुएब हैरान है, क्या सीधा अंदर? बाकी सब तो इंतज़ार कर रहे हैं। क्या एचआर को मेरे हॉस्पिटल वाले वाक़े का पता चल गया है? एचआर रूम में दाखिल होते ही एक मुस्कुराती हुई खातून ने उससे बैठने का इशारा किया। आप लेट आए, लेकिन कोई बात नहीं, हमें पता है आप कहाँ थे। शुएब का दिल धक से रह गया। आपको कैसे पता? खातून ने नरमी से कहा, हमारे डायरेक्टर भी इसी हॉस्पिटल में थे और वो बुज़ुर्ग शख्स उनके वालिद हैं। शुएब के होश उड़ गया। उसने आहिस्ता से कहा, मैंने तो बस वही किया जो किसी को भी करना चाहिए। खातून ने मुस्कुराकर जवाब दिया, लेकिन हर कोई ऐसा नहीं करता। कुछ लम्हे खामोशी छाई रही, फिर उसने फ़ाइल उठाई। अब इंटरव्यू शुरू करते हैं। शुएब ने गहरी सांस ली, लेकिन दिल में ये बात वाज़ेह हो गई कि आज फ़ैसला सिर्फ काबिलियत से नहीं बल्कि इंसानियत से भी होगा। पहला सवाल बराह रास्त तकनीकी था, शुएब का पसंदीदा मौजू। उसने बगैर झिझक जवाब दिया। दूसरा सवाल आया, आपके लिए नौकरी ज़्यादा ज़रूरी है या इंसान की जान? ये सुनते ही कमरे में खामोशी छा गई। शुएब सोचने लगा, अगर मैं सच बोलूँगा तो लगेगा मैं नौकरी को हल्का ले रहा हूँ, और अगर झूठ बोलूँगा तो वो मुझसे अलग महसूस होगा। उसने आहिस्तगी से कहा, नौकरी मैं मेहनत से दोबारा हासिल कर सकता हूँ, लेकिन जान नहीं। एचआर ने कुछ नोट किया और मुस्कुरा दी। बाकी सवालात भी आते रहे, मगर शुएब के जहन में एक ही ख्याल था, क्या आज ये टेस्ट मेरी स्किल्स का है या मेरे दिल का भी? इंटरव्यू ख़त्म होते ही एचआर ने कहा, हम आपको कल तक रिज़ल्ट बता देंगे। शुएब ने बाहर आकर लंबी सांस ली, लेकिन जैसे ही गेट से निकला, एक आदमी भागता हुआ आया। सर, डायरेक्टर साहब आपको बुला रहे हैं। वो वापस अंदर गया, जहाँ डायरेक्टर बड़े केबिन में बैठे थे। डायरेक्टर खड़े हुए और हाथ मिलाया। आप ही वो शख्स हैं जिन्होंने आज मेरे वालिद की जान बचाई। शुएब ने चीखते हुए कहा, सर मैं तो बस। डायरेक्टर ने बीच में रोका। आपने एक इंसान को बचाया और हमारे लिए इससे बड़ी कोई काबिलियत नहीं। शुएब ने सोचा बात ख़त्म हो गई, लेकिन डायरेक्टर की अगली बात ने चौंका दिया। हमारे पास आपके लिए दो ऑफ़र्स हैं। पहला ये कि आप हमें ज्वाइन करें एक सीनियर पोजीशन पर, जहाँ पर सैलरी अच्छी है मगर दबाव बहुत ज़्यादा होगा। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप हमारे सीएसआर प्रोजेक्ट में काम करें, जहाँ पर हम सेहत और खून के एहतियात पर काम करते हैं। तनख्वाह थोड़ी कम होगी, लेकिन आप जैसे लोग वहाँ हकीकी तब्दीली ला सकते हैं। शुएब के दिल में उलझन पैदा हो गई। वो तो सिर्फ एक नौकरी चाहता था, मगर सामने दो बिल्कुल मुख्तलिफ रास्ते थे। डायरेक्टर ने कहा, फैसला अभी मत कीजिए, सोच लीजिए, मगर याद रखें, दोनों में से कोई भी रास्ता आपको मायूस नहीं करेगा। घर पहुंचते ही माँ ने दरवाज़ा खोला। कैसा रहा बेटा? शुएब ने सारी बात बताई। माँ ने मुस्कुरा कर कहा, बेटा, पैसे तो हर नौकरी में मिल जाते हैं, लेकिन दिल का सुकून कहाँ मिलेगा ये ज़रूर सोचना। महल्ले के चचा ने अलग राय दी, बेटा तकनीकी पोजीशन ले, वहाँ से आगे तरक्की है। सीएसआर में तेरा टैलेंट तब जाएगा। शुएब का दिमाग उलझ गया। सारी रात करवटें बदलता रहा। एक तरफ कॉलेज के दिनों का ख्वाब और दूसरी तरफ आज के वाक़ये का सर। सुबह होते ही उसने फैसला कर लिया। कंपनी पहुंचते ही डायरेक्टर से कहा, सर मैं सीएसआर प्रोजेक्ट ज्वाइन करना चाहता हूँ। डायरेक्टर ने गहरी नज़र डाली। यकीन है? शुएब ने मुस्कुरा कर कहा, जी, मैं वही सबसे ज़्यादा खिदमत कर सकूँगा। डायरेक्टर ने हाथ मिलाया। आपका फ़ैसला दुरुस्त है, और हाँ, इस प्रोजेक्ट में भी आपको आपकी काबिलियत के मुताबिक तनख्वाह मिलेगी। शुएब ने सोचा शायद ये उसके कैरियर का सबसे बड़ा मोड़ होगा, मगर उसे ये खबर नहीं थी कि आने वाले चंद महीने उसकी ज़िंदगी और भी बदल देंगे। सीएसआर ऑफिस का पहला दिन। यहाँ माहौल बिल्कुल मुख्तलिफ था। फाइलों की जगह लोगों की कहानियाँ थीं। मीटिंग्स की जगह ज़मीनी काम। उसका पहला प्रोजेक्ट एक ब्लड डोनेशन कैंप का इनका था। शुएब ने पूरी लगन के साथ तैयारी शुरू की, लेकिन बीच में खबर मिली कि बजट की कमी है। टीम मायूस हो गई, मगर शुएब ने कहा, अगर नीयत साफ हो तो पैसा खुद ही रास्ता निकाल लेता है। उसने अपने पुराने दोस्तों से, सोशल मीडिया से, और यहाँ तक कि मोहल्ले की दुकान से भी मदद मांगी। 3 हफ्तों बाद कैंप में उम्मीद से दुगना खून जमा हुआ। डायरेक्टर ने उसकी पीठ थपथपाई। तुमने साबित कर दिया कि हमने सही आदमी मुंतखब किया। चंद महीनों में शुएब का नाम सिर्फ कंपनी में ही नहीं बल्कि शहर भर में मशहूर हो गया। एक इंटरव्यू में सहाफ़ी ने पूछा, आपको तहरीक कहाँ से मिली? शुएब मुस्कुरा कर बोला, उस दिन जब मैं इंटरव्यू के रास्ते पर था और रास्ता बदल लिया था।
اس کی یہ کہانی سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، لیکن اس کامیابی کے ساتھ نئی آزمائشیں بھی آئیں۔ لوگ اب اس سے اور بڑے کام کی امید کرنے لگے۔ ایک دن اسے ڈائریکٹر کی کیبن میں بلایا گیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ پورے ملک میں ہمارے ہیلتھ پروگرام کو لیڈ کریں۔ یہ سن کر شعیب حیران رہ گیا۔ پورے ملک کا کام مطلب لگاتار سفر، بھاری ذمہ داریاں اور ذاتی وقت تقریباً ختم۔ ماں نے کہا، بیٹا بڑا سٹیج بڑا موقع لاتا ہے۔ شعیب سوچنے لگا، کیا میں تیار ہوں؟ اور اگر ناکام ہو گیا تو؟ لیکن اگلے ہی لمحے اسے یاد آیا کہ جب پہلی بار قدم بدلا تھا تب بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ کیا ہوگا۔ اس نے ڈائریکٹر سے کہا، جی سر، میں تیار ہوں۔ ملک بھر کا سفر کرتے ہوئے شعیب نے محسوس کیا کہ ہر جگہ مدد کی ضرورت ہے، مگر طریقہ مختلف ہونا چاہیے۔ کہیں لوگ خون دینے سے ڈرتے تھے، کہیں معلومات کی کمی تھی۔ اس نے مقامی ٹیموں کو ٹریننگ دینا شروع کی اور اپنی کہانی سے انہیں متاثر کیا۔ آہستہ آہستہ اس کا نیٹ ورک اتنا مضبوط ہو گیا کہ کئی شہروں میں اس کی غیر موجودگی میں بھی کیمپ ہونے لگے۔ لیکن کامیابی کے ساتھ دباؤ بھی بڑھنے لگا۔ لگاتار سفر، کم نیند اور میٹنگز نے اس کی صحت پر اثر ڈالنا شروع کر دیا۔ ڈاکٹر نے کہا، آپ کو آرام کی ضرورت ہے، ورنہ آپ خود بیمار پڑ جائیں گے۔ ٹیم نے کہا، سر تھوڑی چھٹی لے لیجیے۔ مگر شعیب سوچ رہا تھا، اگر میں رک گیا تو کیا یہ رفتار رک جائے گی؟ اسی دوران ڈائریکٹر کا فون آیا۔ اگر تم نے اپنی صحت کا خیال نہ رکھا تو میں خود تمہیں چھٹی پر بھیج دوں گا۔ شعیب نے فیصلہ کیا کہ کام بھی ضروری ہے اور خود کی دیکھ بھال بھی۔ اس نے کچھ ذمہ داریاں ٹیم کے حوالے کر دیں اور روز صبح آدھا گھنٹہ صرف اپنے لیے رکھا۔ جلد ہی اسے محسوس ہوا کہ وہ پہلے سے زیادہ مؤثر طریقے سے کام کر رہا ہے۔ اب اس کی پروجیکٹ صرف بلڈ ڈونیشن کیمپس تک محدود نہیں رہے، بلکہ ہیلتھ اویئرنیس، آرگن ڈونیشن اور اسکل ٹریننگ تک بڑھ گیا۔ ایک دن اسے ایک نیشنل ایوارڈ کے لیے مدعو کیا گیا، سوشل امپیکٹ کے لیے خاص اعزاز۔ اسٹیج پر کھڑے ہو کر اس نے کہا، یہ اعزاز ان سب کا ہے جنہوں نے ایک قدم آگے بڑھ کر کسی کی بھی جان بچائی۔ تالیاں گونج رہی تھیں اور اس کی نظر ڈائریکٹر پر پڑی جو مسکرا رہے تھے، جیسے کہہ رہے ہو، دیکھا صحیح راستہ چنا تھا۔ اس دم ایک بزرگ سٹیج پر آئے اور بولے، کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ شعیب نے غور سے دیکھا۔ یہ وہی شخص تھے جن کے لیے اس نے پہلی بار خون دیا تھا۔ بزرگ بولے، آج تم جہاں کھڑے ہو اس کی شروعات اسی دن سے ہوئی تھی۔ شعیب کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے سوچا، اگر اس دن بس کا راستہ بدلنے کا حوصلہ نہ ہوتا تو شاید یہ کامیابی بھی نہ ہوتی۔ آج برسوں بعد شعیب اپنی ڈائری میں لکھ رہا تھا، زندگی کے انٹرویو میں سوال آسان یا مشکل نہیں ہوتے۔ اصل امتحان یہ ہوتا ہے کہ آپ کس وقت کسے چنتے ہیں، خود کو یا کسی اور کو، اور وہی آپ کا نتیجہ طے کرتا ہے۔ بارش کی آواز پھر کھڑکی پر پڑ رہی تھی جیسے اس دن تھی، مگر اس بار اس کے پاس کوئی الجھن نہیں تھی، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ صحیح راستہ ہمیشہ دل سے شروع ہوتا ہے۔ یہ کہانی صرف شعیب کی نہیں بلکہ ہم سب کی زندگی کا عکس ہے۔ اگر ہم دو راستوں کے بیچ پھنس جاتے ہیں، ایک وہ جو خواب دکھاتا ہے اور دوسرا راستہ وہ جو ضمیر کو سکون دیتا ہے، یاد رکھیں اصل کامیابی وہ نہیں جو صرف دنیا کی نظروں میں بڑی لگے، بلکہ وہ ہے جسے آپ کی روح سکون کے ساتھ قبول کرے۔ دولت، شہرت اور عہدے سب وقتی ہیں، لیکن جو نیکی کے راستے پر اٹھایا گیا قدم ہے وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ کبھی کبھی چھوٹے فیصلے جیسے کسی کو سہارا دینا، خون دینا یا ایک مشکل لمحے میں صحیح بات کہنا ہماری زندگی کو وہ موڑ دے دیتے ہیں جس کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے اپنے فیصلے ہمیشہ دل کی آواز اور انسانیت کے اصولوں پر کریں۔ کامیابی وہ نہیں جو صرف آپ کو بلند کرے، بلکہ دوستوں کامیابی وہ ہے جو دوسروں کی زندگیاں بھی بدل دے۔ اور یاد رکھیں زندگی کے اصل انٹرویو میں سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آپ نے کتنا کمایا نہیں، بلکہ آپ نے کتنوں کے دل جیتے، یہ اصل سوال ہے۔ دوستو تو کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ سٹوری؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں، اور اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو ہمارے اس چینل شایان سٹوریز کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔